बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो क्या फरमाया कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए नौजवानों, तुम में से जो शख्स घर बसाने की ताकत रखता है वो निकाह कर ले, क्योंकि निकाह नज़र को नीचे रखता है और शर्मगाह की हिफाजत करता है। और जो निकाह करने की ताकत नहीं रखता वो रोजे रखे, क्योंकि रोजे शहवत को कम करते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो शख्स ये चाहता है कि वो अल्लाह ताला से पाकीज़ा हालत में मुलाकात करे, तो उसे चाहिए कि वो आज़ाद औरतों से निकाह करे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमरो बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि दुनिया एक मता है और दुनिया की बेहतरीन मता नेक बीवी है। और जब फरमाया कि तुम निकाह करो तो क्या देखो, औरत के अंदर नेक नामी देखो, दीनदारी देखो, ना हुस्न देखो ना दौलत देखो। हुस्न भी वक़्त के साथ, उम्र के साथ ढल जाता है। दौलत भी कल आपके पास है, आज मेरे पास है। दौलत भी कभी किसी का साथी नहीं होती, मुस्तकिल साथी नहीं होती। दीनदारी ऐसी चीज़ है कि वो मुस्तकिल आपका साथ देगी, कब्र तक, हशर तक आपके साथ है। अगर औरत दीनदार है तो आपकी नस्लें संवर जाएँगी, आपके ख़ानदान बन जाएँगे। क्यों? एक मर्द एक फ़र्द होता है और एक औरत पूरा मुआशरा कहलाती है। औरत के पास 4 बेटियां हैं, 3 बेटियां हैं, 5 हैं, 7 हैं, 2 हैं, 1 बेटी है। जब एक औरत उसको उसकी तरबियत दीन पर करेगी तो वो आगे जाके फर्ज करे 1 बेटी है जाकर 3 बेटियों की माँ बन जाती है, या 2 बच्चों की माँ बन जाती है, तो वो समझे कि 2 खानदानों की माँ है। तो इस तरह से खानदान तमीर पाते करते तमीर होते हैं और खानदान तरक्की पाते हैं। तो लिहाजा शरीयत मुतहरा जो है इस बात पे जोर देती है कि जब भी आप अपने बेटे की शादी करो या अपनी शादी करो तो क्या करो, मर्द भी औरत में दीनदारी देखे और औरत भी मर्द में दीनदारी देखे। मुत्तकिया औरत, परहेजगार औरत, साले औरत लेकर आए, ना कि जैसे आजकल हमारी खुद अपना खवातीन का हमारा मिलना उठना होता है। तो उनका ये ख्याल बन गया हुआ है कि अगर हम हमारी बच्चियां आजकल के दौर के हिसाब से नहीं चलेंगी, जैसा आजकल का फैशन का दौर है, जैसे हमने यानी कि कल्चर अपना लिया है, इंडो इंडिया से ले लिया है, उनकी फिल्में ड्रामे बाजे देख के वैसे फैशन अपना लिए हैं, या अगयार जो अंग्रेज कौमें हैं उनका ले लिया है, यहूदो नसारा का कल्चर हमने अडॉप्ट कर लिया हुआ है। तो फिर उस तरीके से हम कहते हैं कि अगर ऐसा नहीं होगा तो हमारी बच्चियां कोई लेगा ही नहीं। यानी कि अल्लाह पाक पर तवक्ल खत्म हो गया है। अल्लाह पाक ने जो चीजें मुकद्दर कर दी हैं, मुकद्दर में लिख कर करम तोड़ दिया है। जब बच्चा चौथे माह में जाता है, हमल और हामला होती है, तो अल्लाह पाक की जात उस वक्त ही रिश्ते को भेजती है। रिश्ता पूछता है अल्लाह पाक ये कहाँ जिएगा, कहाँ इसकी शादी होगी, कितना रिजक पाएगा, कितनी उम्र पाएगा, ये मौत इसकी कहाँ होगी, सब कुछ वो लिख दिया जाता है। जो अल्लाह ने चीजें लिख दी हैं, माँ के पेट के अंदर लिख दी हैं, कलम लिख के तोड़ दिए हैं, वो तकदीर कोई बदल नहीं सकता सिवाय सदके और दुआओं के। तो अल्लाह पर तवक्कल हो, आपकी तलाश दीनदारी हो। दीनदार जब कोई मिलेगा तो आपकी बेटी की बहुत ज्यादा इज्जत करेगा। दुनियादार जो होगा ना वो पैसे को सामने रखेगा हर वक्त, वो अपनी आपकी बेटी की उतनी इज्जत नहीं करेगा। जो खुदा रसूल के अहकामात समझता होता है वो आपकी बेटी की कदर इज्जत ज्यादा करता है। तो आज हमने क्या किया कि हमने खुद क्राइटेरिया जो है वो मुकर्रर कर लिए हुए हैं कि हमने शादी कहाँ करनी है और कहाँ नहीं करनी, कितनी मालो दौलत होनी चाहिए जो हमारी बच्ची वहां पे सर्वाइव कर सकेगी। तो ऐसा जो सोच है, ऐसा ख्याल, ऐसी फिक्रें गलत हैं, ऐसी सोच को खत्म करिए। फरमाते हैं कि औरत जो है बेहतरीन मता जो है उसकी नेक बीवी है। हज़रत अबू अमामा रदी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह अज़्ज़ वजल के तकवा के बाद मोमिन की सबसे बड़ी खैर ये है कि उसकी बीवी नेक हो। अगर वो इसको हुक्म दे तो इसकी अताअत करे, अगर उसकी तरफ देखे तो उससे खुश करे, अगर वो इसके ऊपर की कोई कसम खाए तो उस कसम को पूरा करे, अगर वो कहीं चला जाए तो अपनी जात और उसके माल की हिफाजत करे। याद रहे माल में उसकी अपनी इज्जत आबरू भी है और उसकी औलाद भी है। औरत अपने शोहर के बाहर निकलने के बाद अपनी उसकी औलाद की मुहाफिजा होती है, जहां पे उसके वो माल का तहफ़्फ़ुज़ करती है वहां पर उसके वो औलाद की तरबियत करती है, उसकी औलाद का भी तहफ़्फ़ुज़ करती है। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इब्ने आदम की सआदत नेक बख्ती से 3 चीजें हैं, नेक बीवी, आरामदेह मकान और आरामदेह सवारी। ये यानी कि 3 चीजें जो फरमाया कि नेक बख्ती की अलामत है, नेक बीवी, आरामदेह मकान, आरामदेह सवारी। और इब्ने आदम की शकावत यानी कि उसकी बदबख्ती ये है कि बुरी बीवी, बेआराम मकान और बुरी सवारी। हज़रत अनस फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया जब बंदे ने निकाह कर लिया तो उसका निस्फ ईमान कामिल हो गया, अब उसको चाहिए कि बाकी निस्फ में अल्लाह से डरता रहे। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया अल्लाह ताला ने अज़राह करम 3 शख्सों की मदद अपने जिम्मे ले ली है, अल्लाह की राह में जिहाद करने वाला,
وہ مکاتب جو اپنے بدل کتابت ادا کرنے کی نیت رکھتا ہو. بدل کتابت جو ہے ابھی آپ نے اس آیت میں پڑھا بھی ہے. بدل کتابت جو ہوتا ہے وہ جس غلام یعنی کہ جو غلام ہوتا ہے غلام کو اس کے مالک کا یہ کہہ دے کہ تم اتنی رقم ادا کر دو تم آزاد ہو جاؤ گے, تو اس کو مکاتبت کہتے ہیں. یعنی کہ کسی کے پاس کوئی نوکر رکھا ہوا ہے تو اس کو آزاد کرنے کے لیے مالک کہتا ہے مجھے اتنی رقم لا دو میں تمہیں آزاد کر دیتا ہوں. تو فرمایا کہ یہ جو اپنا بدل کتابت ادا کرنے کی نیت رکھتا ہو اس کا مالک یہ کہہ دے کہ تم اتنی رقم ادا کرو تو آزاد ہو, اس کو مکاتب کہتے ہیں. اس رقم کو بدل کتابت کہتے ہیں. اور وہ شخص جو پاک دامن رہنے کی نیت سے نکاح کرے, فرمایا کہ یہ لوگ جو ہیں اللہ پاک نے فرمایا کہ ان پر ازراہ کرم 3 شخصوں کا ذمہ اللہ پاک نے اپنے ذمہ لیا ہوا ہے, جہاد کرنے والوں پر, از غلام کو آزاد کرنے والوں پر, اور نکاح کی نیت رکھنے والوں پر. تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ازواج کے حجروں میں چند مسلمان آئے اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے متعلق دریافت کیا. جب انہیں آپ کی عبادت کے متعلق بتایا گیا تو انہوں نے کہا اس عبادت کو کم خیال کیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم کہاں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں, بے شک اللہ نے آپ کے تمام اگلے اور پچھلے بظاہر خلاف اولا سب کام بخش دیے ہیں. ان میں سے ایک نے کہا میں تو ہمیشہ تمام رات نماز پڑھتا رہوں گا. دوسرے نے کہا میں ساری عمر مسلسل روزے رکھوں گا اور کبھی روزہ ترک نہیں کروں گا. اور تیسرے نے کہا میں ہمیشہ عورتوں سے الگ رہوں گا اور کبھی نکاح نہیں کروں گا. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس آئے اور فرمایا تم وہ لوگ ہو جنہوں نے اس طرح کہا تھا, اور بے شک اللہ کی قسم تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں اور تم سب سے زیادہ متقی میں ہوں. لیکن میں نفلی روزے رکھتا ہوں اور نفلی روزے چھوڑتا بھی ہوں, رات کو نماز پڑھتا بھی ہوں اور نیند بھی کرتا ہوں, اور عورتوں سے نکاح کرتا ہوں. سو جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ میرے طریقے پر نہیں ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سو بھی, عبادت بھی کرو, نماز بھی پڑھو, روزے بھی رکھو, نکاح بھی کرو. یہ رہبانیت نہیں ہے, یہ دین ہمارا بڑا معتدل دین ہے. یہ نہیں کہ میں نکاح ہی نہیں کروں گا, میں روزے نہیں رکھوں, میں روزے ساری عمر پر روزے رکھتا رہوں گا, عبادت ہی کرتا رہوں گا, میں نے تو قرآن سے نکاح کر لیا ہے. نعوذ باللہ ایسے بھی سننے میں چیزیں آتی ہیں, فلاں نے قرآن سے نکاح کر لیا ہوا ہے, وہ شادی نہیں کرتی, وہ کہتی میں نے شادی نہیں کرنی. اتنا گناہ ہے ایسی باتیں کرنا. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت سے اس کے جمال, اس کے مال, اس کے اخلاق اور اس کی دینداری کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے. تم اس کی دینداری اور اس کی اخلاق کے سبب کو لازم کر لو. حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی عورت سے اس کی عزت کی وجہ سے نکاح کرے گا اللہ اس کی شخص کی ذلت میں اضافہ کرے گا. کہ عورت کے اس کا یعنی کہ دیکھا مال و اسباب بہت زیادہ ہے, بڑی اچھی پوسٹ پر ہے, اس کی بڑی عزت ہے, بڑا شہرت ہے, جو مرد اس لالچ میں نکاح کرے گا تو اللہ فرماتا ہے کہ میں اس مرد کی ذلت میں اضافہ کروں گا. اور جو شخص کسی عورت سے اس کے مال کی وجہ سے نکاح کرے گا اللہ اس کو فقر میں اضافہ کرے گا. اور جو شخص کسی عورت سے اس کے منصب کی وجہ سے نکاح کرے گا اللہ اس کی پستی میں اضافہ کرے گا. اور جو شخص کسی عورت سے اس وجہ سے نکاح کرے گا کہ اس کی نظر نیچی رہے یا اس کی شرمگاہ گناہ سے بچی رہے یا رشتہ جوڑنے کے لیے نکاح کرے گا اللہ اس شخص کو اس نکاح میں برکت دے گا اور اس عورت کو بھی اس نکاح میں برکت دے گا. اس طریقے سے حضرت معقل بن یسار فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ سے آ کر عرض کیا یا رسول اللہ مجھے ایک عزت والی مالدار منصب والی عورت مل رہی ہے لیکن اس کے ہاں اولاد نہیں ہوتی, بانجھ ہے, تو کیا میں اس سے نکاح کر لوں؟ آپ نے اس کو منع کیا. وہ پھر آیا پوچھنے کے لیے, آپ نے پھر منع فرمایا. پھر تیسری بار آیا تو آپ نے فرمایا محبت کرنے والی اور بچے جننے والی عورت سے نکاح کرو کیونکہ میں تمہاری کثرت کی وجہ سے دوسری امتوں پر فخر کروں گا. حضرت ابو ایوب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا 4 چیزیں رسولوں کی سنت ہیں, ختنہ کرنا, عطر لگانا, مسواک کرنا اور نکاح کرنا.